अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मास ग्लोबल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सरफराज अहमद। ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से जितनी भी अपडेट होती हैं, चाहे वो डेवलपमेंट के हवाले से हो या फिर ब्लू वर्ल्ड सिटी मैनेजमेंट की तरफ से किसी भी किस्म की पॉलिसी की अनाउंसमेंट हो, वो तमाम तर अपडेट जो है मैं अपने इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपके साथ शेयर करता हूँ। जब हम ब्लू वर्ल्ड सिटी की बात करते हैं, जब हम ब्लू वर्ल्ड सिटी की मार्केटिंग करते हैं, तो ब्लू वर्ल्ड सिटी के मेम्बरान की तरफ से जिन्होंने ब्लू वर्ल्ड सिटी में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट की हुई है और वो लोग जो ब्लू वर्ल्ड सिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनकी तरफ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज वो तमाम तर क्वेश्चंस लेके मैं ब्लू वर्ल्ड सिटी के हेड ऑफिस में मौजूद हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं ब्लू वर्ल्ड सिटी के एमडी एंड कंट्री सेल्स हेड सरफराज अहमद गोंदल साहब। आज आपके मैं तमाम तर क्वेश्चन जो है सरफराज साहब के सामने रखूँगा और मुझे उम्मीद है कि सरफराज साहब जो है इसके डिटेल जो है आंसर देंगे और सरफराज साहब की ही ज़बानी जो आपके क्वेश्चन के आंसर है वो मैं आप तक पहुँचाऊँगा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने कीमती वक्त में से टाइम दिया। तो जब सर हम ब्लू वर्ल्ड सिटी की बात करते हैं, ब्लू वर्ल्ड सिटी की हम मार्केटिंग करते हैं, तो बहुत सारे लोगों की तरफ से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज वो तमाम तर क्वेश्चन लेके मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ ताकि मैं आपकी ज़बानी जो है अपने व्यूवर्स तक उन क्वेश्चंस का आंसर जो है पहुँचा सकूँ। जी बिस्मिल्लाह, ठीक है। सर, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि रिसेंटली अभी दोहा कतर में ब्लू वर्ल्ड सिटी मैनेजमेंट की तरफ से एक जो है इवेंट मुनक्कद किया गया, एक सेरेमनी रखी गई है। इस सेरेमनी में सर क्या क्या अनाउंसमेंट्स की गई हैं और ये सेरेमनी जो है दोहा कतर में ही क्यों रखी गई है? अच्छा चलें, बड़ा मौके के हिसाब से गुड क्वेश्चन है। बात ये कि जी कुछ चीज़ें जो है ना आप समझ लें कि हम फौरी तौर पे तय करते हैं और उस पर फौरी तौर पे इम्प्लीमेंट भी कर रहे होते हैं, क्योंकि इस रियल एस्टेट सेक्टर में जो है ना मुकाबला बहुत सख्त है। और हमारी कोशिश ये है कि हमने जैसे अपने प्रोजेक्ट को हर हाल में यूनिक बनाने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह ताला के फजल करम से, तो इस तरह हमें जहाँ जहाँ भी ऐसी अचीवमेंट्स या ऐसे मौक़े मिलते हैं तो हम उसको अल्हम्दुलिल्लाह अवेल करते हैं माशाल्लाह। तो कतर में भी हमारा एक इसी तरह का एक इवेंट था जिसमें हमने MOU साइनिंग सेरेमनी की है शुएब अख्तर साहब से, जो आपको पता है कि रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर है और पाकिस्तान के लेजेंड्स में, बल्कि मैं समझता हूँ कि दुनिया में उनका शुमार जो है ना लेजेंड्स में होता है। और वो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे साथ हैं, हमारे साथ मिलकर जो है वो स्पोर्ट्स वैली में मामलत भी करेंगे और हमारे साथ मिलकर जो है ना उसको पाया तकमील तक भी पहुँचाएँगे। तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी थी जिसमें हमने जो है ना इस इवेंट को, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर उनका एक नाम है कि इंटरनेशनल लेवल पर उनके साथ जो प्लेयर्स थे, जो साथी थे, तो उनको भी अपनी एक अचीवमेंट्स का एहसास होता है कि जी हम अगर किसी के साथ कहीं कोई JV कर रहे हैं या किसी के साथ हम कोई अपना कोई एग्रीमेंट करने जा रहे हैं तो वो अपने साथ तमाम उन दोस्तों को जो उनके साथ लाइफ में शरीक रहें तो उनको भी शामिल करना चाहते हैं। तो इसलिए जो है ना हमने इस प्रोग्राम को दोहा कतर में मुनक़िद किया। और उसके अलावा अगर आप थोड़ा सा स्पोर्ट्स वैली की तरफ देखें और ख़ास कर स्टेडियम की तरफ देखें तो आपको नज़र आएगा कि जी वहाँ के स्टेडियम में और हमारे स्टेडियम में आपको कोई फ़र्क नज़र नहीं आएगा। उसके अलावा वहाँ पे जो सराउंडिंग में चीज़ें हैं जैसे टॉर्च मॉल है, उसके अलावा विलेजियो मॉल है, तो ये सारी चीज़ें जो है ना हम अल्हम्दुलिल्लाह स्पोर्ट्स वैली में ला रहे हैं। तो एक अल्लाह की तरफ से वो कनेक्शन भी वहाँ मिला जिससे आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि हम लोग एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हैं। हम लोग पहले पूरी कोशिश करते हैं कि जो चीज़ें हमने लेके आनी है उनका इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, उसको कैसे डेवलप करना है। तो इसलिए वहाँ का विज़िट भी हमारी मैनेजमेंट कर रही होती है। और फिर उसके बाद जो है ना जो फर्स्ट मैं समझता हूँ कि जो हमारा एक स्लोगन है कि जी ये दुनिया का पहला टूरिस्ट बिल्डअप सिटी है, तो उसमें हम हर वो चीज़ें लेके आ रहे हैं जिससे जो है ना पाकिस्तान की एक नई पहचान बनकर सामने आएगी इंशाल्लाह। तो ये सर जो शुएब अख्तर साहब के साथ एक प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है शुएब अख्तर इनक्लेव के नाम से, जो वहाँ पे जिस लॉन्चिंग सेरेमनी में जिसकी अनाउंसमेंट की गई है, इसमें सर शुएब अख्तर साहब जो हैं एज अ ब्रांड एम्बेसडर हैं या एज अ पार्टनर हैं? देखिए अभी आपके सामने जो है ना वो मज़ीद सूरत जो है वो जब उनकी जो इंटरव्यूज़ हैं और उनके जो एडवर्टाइजमेंट है वो चलेगी तो वो सामने आ जाएगी। जो आपका क्वेश्चन है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे साथ जो है ना आगे स्पोर्ट्स वैली शुएब अख्तर में वो पार्टनर्स हैं और बहुत अच्छे लेवल पर हैं। उनके जो वर्ड हैं, जो कमिटमेंट है कि जी वो उन्होंने अब हमारे साथ मिलकर इसको डिलीवर करना है, तो वो इंशाल्लाह ताला आप लोगों के सामने जो है ना वो आ जाएगी। और मैं ये समझता हूँ कि अगर आप एक साद नज़ीर साहब का क्लिप देखें जिसमें उन्होंने दावत दी है तमाम उन डेवलपर्स को
جو اس ایریا میں کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ آئیں, ہمارے ساتھ مل کر جو ہے نا اپنے پروجیکٹس کو, ہمارے پروجیکٹس کو جہاں جہاں ان کو ضرورت ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں, جہاں ہمیں ضرورت ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں. کیونکہ بیسک ڈیولپرس کا جو کانسیپٹ ہے, یا میں سمجھتا ہوں میری مینجمنٹ کا کانسیپٹ ہے, اس میں سعد صاحب ہیں, نعیم صاحب ہیں, ندیم صاحب ہیں, سب جتنے بھی ہیں ان سب کا ایک ہی کانسیپٹ ہے کہ جی ہم نے اس کو ڈیولپ کر کے لوگوں کو ہینڈ اوور کرنا ہے اور اس پاکستان کی ایک نئی پہچان بنا دینی ہے. تو الحمدللہ ہم سمجھتے ہیں کہ جی شعیب اختر جو ہے نا وہ ہمارے لیے قیمتی اثاثہ ہیں, اور ایسے جو ہے نا ان کی طرف سے بھی جو ہمیں معاونت ملنی ہے اور ان کی طرف سے جو ایک پاورز ملنی ہے اس کا جو ہے نا آپ ثمرات جو ہیں وہ آپ بہت جلد دیکھیں گے اس پورے پروجیکٹ میں انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ بالکل سر, یہ تو بہت بڑی اچیومنٹ ہے بلو ورسٹی کی کہ اسپورٹس ویلی بلاک جو کہ اسپورٹس کے نام پہ رکھا گیا, اور اسپورٹس میں ایک بہت بڑی سیلیبریٹی, بہت بڑا نام جو ہے بلو ورسٹی کے ساتھ جڑا ہے. تو یہ بلو ورسٹی کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اس سے انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ بھی ہوگا. تو جن لوگوں نے اسپورٹس ویلی میں انویسٹمنٹ آلریڈی کی ہوئی ہے وہ بھی اس بات پہ بڑے خوش ہیں کہ شعیب اختر صاحب جو ہے اس کے ساتھ جڑ گئے ہیں, تو انشاءاللہ بہت اچھے رزلٹ آئیں گے. سر یہ جو شعیب اختر انکلیو کے نام سے پروجیکٹ لانچ ہوا ہے, اس میں بنے گا کیا؟ مطلب اس پروجیکٹ کا بیسیکلی اس میں ولاز ہوں گے یا پلاٹس ہوں گے, اس میں کیا بننے جا رہا ہے؟ اس میں بیسیکلی جو مین جو ہے نا وہ تو ولاز کے ہیں کہ ہم کنال کے 2 کنال کے جو ہے نا سگنیچرز ولاز ہوں گے. ظاہر ہے ایک پرسنالٹی, ایک شخصیت جڑتی ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے جو ایک فین فالوورز ہیں اور جو ان کے پہ ٹرسٹ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو ان کو کوئی ایسی چیز پرووائڈ کریں جو اس سے پہلے جو ہے نا وہ نہ آئی ہوئی ہو. بالکل. تو الحمدللہ ان کے ساتھ مل کر جو ہے نا جو ہم پریزنٹیشنز دیں گے, جو چیزیں ہم انٹروڈیوس کروائیں گے وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہوں گی, اور لوگوں کو لگے گا کہ یار کوئی چیز جو ہے نا وہ جیسے بلو ورسٹی کا خاصہ ہے کہ وہ ہمیشہ اچھی اور یونیک چیزوں پہ کام کر رہا ہوتا ہے, تو اسی طرح جو ہے نا وہاں پر بھی ہوں گے, پلاٹس بھی ہوں گے. ظاہر ہے ڈیفینیٹ اسپورٹس ویلی ہے تو وہاں پلاٹس بھی موجود ہیں. پلاٹس کی تو آلریڈی ہم سر بکنگ کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ ولاز جو جیسے آپ نے بتایا تو ولاز کی جو بکنگ آ رہی ہے, ایکچولی سر بہت ساری مجھے کالز آئی ہیں کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر میری بلو ورسٹی کے حوالے سے بڑی اچھی پریزنس ہے, اور میں نے ایک ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی اس حوالے سے. تو بہت سارے لوگوں نے کالز کی ہیں اور لوگ جاننا چاہ رہے تھے کہ کیا یہ ولاز جو ہیں یہ انسٹالمنٹ پہ ہوں گے, کیا یہ کیش پہ ہوں گے. تو کیونکہ لوگ جو ہے جو ہی لوگوں نے یہ خبر سنی کہ شعیب اختر صاحب جو ہے اس پروجیکٹ کے ساتھ اٹیچ ہیں, تو لوگوں نے اس چیز کو بڑا پسند کیا اور بہت اچھا رسپانس آیا. اور لوگوں کی طرف سے یہ کویسچن پوچھا گیا کہ یہ جو ولاز ہیں یہ کیا انسٹالمنٹ پہ جو ہے لانچ ہوں گے یا پھر کیش کے اوپر ہوں گے؟ اس میں میں اضافہ کر دیتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا ڈیولپمنٹ کا یہ تیز ترین ریکارڈ رکھنے والا پروجیکٹ ہے. اسی طرح شعیب اختر جو ہے وہ دنیا کا تیز ترین بالر کا ریکارڈ رکھنے والا ہے. اسی طرح جو ہے نا آپ سمجھ لیجئے کہ یہ جو ہم اس کی آغاز کریں گے ولاز کے, تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ انتہائی برق رفتاری سے جو ہے نا اور تیزی کے ساتھ جو ہے نا اس کو تکمیل دیا جائے گا. اور یہ آپ سمجھ لیں ویسے تو بیسکلی یہ شیڈول پہ ہی ہوں گے, لیکن شیڈول کا جو ہے نا پلان جو ہے وہ ہم ریکوائرمنٹ کے حساب سے دیکھ رہے ہیں, اور ڈیفینیٹ وہ شیڈول ہی ہوگا. لیکن وہ اس طرح کا ہوگا کہ اگر ہم آپ سے کمٹمنٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم نے 1 ایئر جو پوزیشن دینا تو الحمدللہ پھر ہم 1 ایئر پوزیشن دیں گے. اگر 2 سال کی بات ہوتی ہے تو پھر الحمدللہ 2 سال میں ہم پوزیشن دیں گے. ہماری جو ہے نا اس جو ایک کمبینیشنز جس میں تیز رفتاری کا نام جڑ چکا ہے, چاہے وہ ڈیولپمنٹ ہے, چاہے وہ شعیب اختر صاحب ہیں, چاہے وہ کنسٹرکشن ہے, تو الحمدللہ ہم اس کے اوپر جو ہے نا اپنے تمام کلائنٹس کے معیار پہ پورا اتریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ سر.